बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुशामदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और अपने यूट्यूब चैनल सलमान मिर्जा स्टूडियो में आप सभी को खुशामदीद कहता हूं, इस दुआ के साथ कि आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो, तंदुरुस्त हो। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है हुजूर वाला। वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं। जनाब, आज जो वाकया मैं आपको सुनाने जा रहा हूं, गारंटी के साथ आपको कहूंगा कि आपने अपनी पूरी जिंदगी के अंदर इस तरह का वाकया ना देखा होगा ना सुना होगा। एविएशन की तारीख में यकीन जानिए मैंने ऐसा वाकया नहीं देखा। सोचिए आप एक जहाज के अंदर बैठे हुए हैं, जहाज फ्लाई करता है, अपनी मंजिल की तरफ जा रहा है, जहाज 36,000 फीट की बुलंदी पर परवाज कर रहा है। अचानक एक पैसेंजर उठता है और कहता है दरवाजा खोलो, मुझे नीचे उतरना है। अब आपके जहन में सवाल आएगा कि भाई ये बस नहीं है, ये जहाज है। ऐसा थोड़ी कि बस को हाथ दिया आप उतर गए, आप चढ़ गए, ये जहाज है। वो कह रहा है नहीं, जहाज को रोकने की जरूरत नहीं है, नीचे उतारने की जरूरत नहीं है, आप दरवाजा खोल दीजिए, मैं नीचे उतर जाऊंगा। फ्लाइट अटेंडेंट आते हैं, उनको समझाते हैं कि भाई ये बस नहीं है, ऐसे दरवाजा नहीं खोला जा सकता। दरवाजा खुलेगा तो सिर्फ आप नहीं उतरेंगे, सारे लोगों को नीचे उतरना पड़ जाएगा फिर ना। लेकिन ये बंदा नहीं मानता, ये बदतहजीबी बदतमीजी करने लग जाता है, फ्लाइट अटेंडेंट से हाथापाई करने लग जाता है और उसके बाद ये खुद दरवाजा खोलने की कोशिश करता है। इसको रोका जाता है, ये बार बार वॉशरूम की तरफ जा रहा होता है, बाहर आता है, चिल्लाता है, लोगों को गालियां दे रहा होता है, बदतहजीबी कर रहा होता है। और उसके बाद जब इसको अंदाजा हो जाता है कि भाई ये जहाज को रोक नहीं सकता, दरवाजा खुलवा नहीं सकता, तो ये किस तरीके से एहतजाज करता है। ये एक एक करके अपने कपड़े उतारना शुरू कर देता है बीच फ्लाइट में। वहां पर सब लोग बैठे हुए हैं, पैसेंजर्स बैठे हुए हैं, फैमिलीज बैठी हुई हैं, बच्चे बैठे हुए हैं। और उसके बाद ये शख्स एक एक करके अपने कपड़े उतारना शुरू कर देता है। और इंतहाई जरूरत का जो एक कपड़ा होता है, वन पीस, ये उसने पहना हुआ होता है, बाकी सारे कपड़े इसने उतार दिए होते हैं। लेकिन भाई इसने ये सब कुछ क्यों किया, इस जो पूरे वाकये की डिटेल्स निकलकर सामने आई है, आज मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। फिर जहाज को नीचे उतारा जाता है, ये उतरता भी है, इसको गिरफ्तार भी किया जाता है। लेकिन इसके साथ मसला क्या हुआ, आज की वीडियो में पूरी डिटेल में बात करेंगे और आपने कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर करना है। जनाब, ये जो तैयारा है, ये जो फ्लाइट है, ये वियतनाम से थाईलैंड की तरफ जा रही थी। 30 जनवरी साल 2026 वियतनाम से ये थाईलैंड की तरफ जा रही थी, लेकिन इसकी इमरजेंसी लैंडिंग बैंकॉक में कराई गई। अच्छा, ये जो शख्स था, इसके बारे में बताया जा रहा है कि जब लोग जाहिर सी बात है वीडियो बना रहे थे, सोशल मीडिया पर वीडियो पड़ी हुई है। अब होता ही है कि सारी हरकत और सकनात करने से पहले, ये सारा मामला करने से पहले, ये फ्लाइट के अंदर ही किसी बंदे से बात करता है। उसके बाद ये वॉशरूम जाता है और वॉशरूम से बाहर निकलता है, तो उसके बाद इसको समझ नहीं आ रहा होता है कि ये अपने आप को कंट्रोल कैसे करे। इसकी सिर्फ एक ही रट होती है कि दरवाजा खोलो, मुझे उतरना है, दरवाजा खोलो, मुझे उतरना है। जब ये अपने सारे कपड़े उतार देता है, उसके बाद ये जो पायलट की जगह होती है वहां पर भागने की कोशिश करता है, क्रू की तरफ भागता है, जो कॉकपिट होता है उसकी तरफ ये जा रहा होता है, वहां पर लपक रहा होता है। पायलट्स के पास और दीगर लोगों के पास कोई चारा बचता नहीं है। उन्होंने इसको कंट्रोल करने की कोशिश की, लेकिन ये किसी तरीके से कंट्रोल में नहीं आ रहा था। फिर इस फ्लाइट को थाईलैंड के बजाय बैंकॉक में इसकी इमरजेंसी लैंडिंग कराई जाती है। और आपने देखा होगा कि कोई भी जहाज अगर इमरजेंसी लैंडिंग करता है या कोई भी जहाज लैंड करता है, तो जहाज को पार्क होने में टाइम लगता है। उसको टैक्सी भी किया जाता है, उसको पार्क भी किया जाता है, फिर आके जो स्टेयर्स हैं वो लगाई जाती हैं, या स्टेयर्स नहीं लगाई जाती तो आप जहां से निकलते हैं उसको प्रॉपर उसका एक तरीकेकार होता है। अच्छा, ये जब जैसी जहाज लैंड करता है, पुलिस वालों को इतला कर दी जाती है कि एक शख्स ने पूरे जहाज को अपने सर पर उठा लिया है। 36,000 फीट की बुलंदी पर इसने दरवाजा खोलने की कोशिश की, दरवाजा नहीं खुला तो इसने अपने सारे कपड़े उतार दिए, लोगों के साथ बदतहजीबी बदतमीजी कर रहा है। तो पुलिस को इतला पहले से कर दी गई थी, पुलिस जो है ना वो एयरपोर्ट पर मौजूद थी इसको गिरफ्तार करने के लिए। अब जैसे ही जहाज लैंड करता है, अभी जहाज रुका ही होता है, अभी इस पे स्टेयर्स भी नहीं लगाई होती ताकि पुलिस ऊपर चढ़े और उसको गिरफ्तार करे। ये फौरी तौर पर सबको धक्का देता है, दरवाजा खोलता है और जहाज से छलांग लगा देता है बिना स्टेयर्स लगे। अभी स्टेयर्स नहीं लगी हुई है, तकरीबन 1 फ्लोर तक का तो होती है ऊंचाई, 1 या 1.5 फ्लोर की ऊंचाई होती है जो जहाज का दरवाजा होता है, और नीचे तकरीबन मेरे ख्याल से 1.5 फ्लोर तक की तो होगी, इतना ऊंचा जहाज होता है। ये वहां से नीचे छलांग लगाता है बिना कपड़ों के, और इसके पैर में चोट भी आती है, लेकिन वहां से फिर ये भागना शुरू कर देता है। जब ये एयरपोर्ट के अंदर जाता है, जब एयरपोर्ट में जाता है, तो इसको खैर गिरफ्तार कर लिया जाता है। गिरफ्तार करने के बाद इसको कपड़े शपड़े पहनाए जाते हैं कि हुजूर ऐसा ना कीजिए, कपड़े अपड़े पहनिए, तहजीब के अंदर आइए। इसको गिरफ्तार करने के बाद, कपड़े पहनाने के बाद, इसके पैर में चोट लगी हुई, नीचे गिरा हुआ है, उसकी पूरी तस्वीरें निकल कर सामने आई हैं। अब ये है कहाँ का शख्स, मतलब कुछ चीज़ें जो इसकी निकल कर आई हैं, पता चला है कि भाई ये रशिया का रिहायशी है और ये इंग्लिश भी बोल रहा था और रशियन ज़बान भी बोल रहा था, लेकिन इसने ऐसा कुछ क्यों किया ये नहीं पता चल सका।
اچھا حیرت انگیز بات تو یہ ہے کہ اگر یہ واقعہ کہیں بھی کسی بھی ملک کے اندر ہوتا تو ہوتا یہ کہ بھائی اس شخص کو گرفتار کیا جاتا، کیونکہ اس نے باقاعدہ طور پر ایک جہاز کو کنٹرول کرنے کی کوشش کی ہے، لوگوں کی جان کو خطرے میں ڈالنے کی کوشش کی ہے۔ اگر دروازہ کھلتا تو آبویسلی آپ کو پتا ہے کہ فلائٹ کو نقصان ہو سکتا تھا، طیارے کو نقصان ہو سکتا تھا، اندر لوگ جو پیسنجرز بیٹھے ہوئے ہیں ان کو نقصان ہو سکتا تھا، لیکن حیرت انگیز طور پر بھائی اس کو گرفتار نہیں کیا گیا اور اس کو کہا گیا کہ آپ کیونکہ ٹورسٹ ویزا پہ، جو گھومنے پھرنے کا ویزا ہوتا ہے، اس ویزے پر ٹریول کر رہے تھے، اس لیے آپ کو آپ کے ملک واپس ڈیپورٹ کیا جا رہا ہے۔ کچھ نہیں پتا چلا کہ بھائی انہوں نے یہ سب کچھ کیا کیوں، یہ سب کچھ ہوا کیوں، اس کے پیچھے کارستانی کیا تھی، اس کے پیچھے معاملات کیا تھے، کیا ان کو اچانک ایسا ہوا کہ ان کو فلائٹ میں بیٹھتے ہی ساتھ یہ یاد آیا کہ انہوں نے نیچے اترنا ہے۔ اور یہ جب فلائٹ ٹیک آف کر گئی تھی، جب آپ اپنے جو سیٹ بیلٹس ہوتی ہیں نا وہ ایز کر لیتے ہیں، آپ اتار دیتے ہیں سیٹ بیلٹس، جہاز جو ہے نا اسٹیبل سچویشن میں آ جاتا ہے، 36,000 فٹ کی بلندی پر پرواز کر ہوتا ہے، یہ پہلے واش روم جاتا ہے، اس کے بعد کسی شخص، بلکہ پہلے کسی شخص سے بات کرتا ہے، اس کے بعد یہ واش روم جاتا ہے، دین ایونٹ آؤٹ آف کنٹرول، اس کو پھر کنٹرول کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ اب یہ تمام چیزیں نکل کر سامنے آئی ہیں۔ آنیسٹلی میں نے ایک سے ایک واقعات ایویشن، کیونکہ ایویشن یار مجھے اچھا لگتا ہے اس کے بارے میں پڑھنا، ہر ایک کی جستجو ہوتی ہے، جیسے پانی کے جو شپس ہوتے ہیں ان کی بات کرنا یا پھر پلینس کی بات کرنا، ان کے واقعات کو کھنگالنا، دیکھنا، ہر ایک کا ایک ہوتا ہے کہ معاملہ کہ بھائی میرا یہ انٹرسٹ ہے، میں موویز بھی اس طرح کی، ڈاکومنٹریز بھی اس طرح کی دیکھ رہا ہوتا ہوں، تو میں نے اپنی زندگی کے اندر اس طرح کا واقعہ نہیں دیکھا۔ اور سوچیے ایک بندہ کہہ رہا ہے مجھے جہاز سے اتار دیں، بس آپ جہاز نیچے اتارے نہ اتارے مجھے اتار دیں آپ۔ اور اس نے کوشش کی تھی کہ دروازہ کھول کے کسی طریقے سے یہ نیچے چھلانگ لگا دے، اور جب جہاز نیچے لینڈ کیا تب اس نے چھلانگ لگائی بھی برہنہ میں، مطلب نیم برہنہ تھا، صرف ایک اس نے کپڑے پہنا ہوا تھا، ایک جو انتہائی ضرورت کے جو کپڑے ہوتے ہیں وہ اس نے پہنے ہوئے تھے، باقی اس نے کچھ بھی نہیں پہنا ہوا تھا، اور نیچے یہ چھلانگ لگاتا ہے۔ لیکن خیر اس کو گرفتار کر لیا جاتا ہے۔ اب حیرت انگیز بات یہ، سوشل میڈیا پر جب یہ خبر آئی تو لوگ یہ بات کرنا شروع ہو گئے کہ بھائی اس کو تو گرفتار کیا جانا چاہیے تھا، اس کو سزا ملنی چاہیے تھی، کیونکہ اس نے لوگوں کا ٹائم برباد کیا ہے، فلائٹ کو ڈائیورٹ کیا ہے، فلائٹ کی ڈسٹربنس کی وجہ بنا ہے، ٹھیک ہے، یہ ساری چیزیں ان پر لاگو ہونی چاہیے تھی، لیکن نہیں ہوئی بھائی۔ اب اس کو غالباً شاید اس کے ملک میں ڈیپورٹ کر دیا گیا ہے، کیونکہ وہاں سے بینکاک پہ جب یہ اترا تھا وہاں سے اس کو ڈیپورٹ کر کے واپس، اور ڈیپورٹ بھی جہاز میں ہی کیا جائے گا۔ اب کس طریقے سے کیا گیا ہوگا یہ بھی حیرت انگیز بات ہے، کیونکہ جہاز میں تو سفر کر رہا تھا، آ بھی جہاز میں رہتا اور غالباً ڈیپورٹ بھی جہاز میں کیا جائے گا۔ لیکن بڑے عجیب و غریب قسم کے واقعات ہوتے ہیں۔ اس کی پوری ویڈیو سوشل میڈیا پر پڑی ہوئی ہے، اگر آپ نے نہیں دیکھی تو میں نے انسٹاگرام پر لگا دی ہے، وہاں پر جا کے دیکھ لیجیے گا، فیس بک پیج پر میں نے لگا دی ہے، وہاں پر جا کے دیکھ لیجیے گا۔ بڑی حیرت انگیز قسم کی، عجیب و غریب قسم کا یہ واقعہ تھا۔ آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اچھا، جب بھی آپ ٹریول کر رہے ہیں تو یہ میں آخر میں آپ کو کہتے ہیں کہ ایک صلاح کے طور پر، ایک ڈسکشن کے طور پہ، کہ بھائی یہ جو نپا وائرس ہے اس کی کافی بازگشت سنائی دی جا رہی ہے، کوشش کیجئے ان ممالک کا سفر نہ کیجئے، ان ممالک کی طرف نہ جائیے جہاں پر اس طرح کے وائرس نمودار ہو رہے ہیں، آ رہے ہیں سامنے، تو کوشش کیجئے اپنا جو ٹریول ہے وہ وہاں کے ممالک میں نہ کیجئے۔ اپنا خیال رکھیے گا، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔